करम में अमनो अमान की सूरत हाल पर ग्रैंड आर्म जिरगा। करम में अमवात के बाद पेशावर पारा चिनार मरकजी शहरा समेत आमद और रफ्त के तमाम रास्ते ताहाल बंद। करम में अमन की बहाली के लिए की जाने वाली कोशिशें एक बार फिर तातुल का शिकार हो गई हैं। कोहाट में होने वाला ग्रैंड पीस जिरगा किसी हतमी फैसले पर पहुंचने में नाकाम रहा। ताहम मुज़ाकरात जारी हैं और उम्मीद की जा रही है कि कोई काबिल अमल हल जल्द सामने आएगा। हम ये चाहते हैं कि ये एक शर्त है कि असला वापस किया जाए, तो उसके बाद हम रास्ता खोलने के बारे में भी इक़दाम करेंगे। दूसरी जानिब पेशावर पारा चिनार शाहराह और दीगर रास्तों की बंदिश ने इलाके की जिंदगी मफलूज कर दी है। अशियाए खुरोनोश, ईंधन, अद्वियात और गैस की किल्लत ने आवाम की मुश्किलात में बेपनाह इजाफा कर दिया है। यहाँ पे मैंने अपनी आंखों से देखा है कि खाने पीने की भी शॉर्टेज है और हर मरीज़ ने मुझे यही बताया कि यहाँ पे दवाइयाँ नहीं मिल रही हैं, यहाँ पे हीटिंग फैसिलिटी नहीं है। बहुत सारे मरीज़ हैं, उनको पेशावर जाने की ज़रूरत। ये सूरत हाल इस बात की याद दहानी कराती है कि ये मसला कोई नया नहीं। माजी में भी इन तनाज़ात को हल करने के लिए मुज़ाकरात किए गए, लेकिन उनमें पायदारी का फुकदान हमेशा रहा। 2008 मरी मुआहिदे की नाकामी और अहम निकात पर सवालात। 2008 में करम एजेंसी के बंगश और तूरी कबाइल के दरमियान एक अहम मुआहिदा तय पाया, जिसे मरी मुआहिदा कहा जाता है। ये मुआहिदा दोनों कबाइल के दरमियान कई सालों से जारी खूंरेज झड़पों और बदअमनी के खात्मे के लिए एक बड़ी पेशरफ्त। मुआहिदे के मुताबिक दोनों कबाइल ने इस बात पर इत्तेफाक किया कि वो एक दूसरे के इलाकों से कब्जे खत्म करके अपनी असल जगहों पर वापस आ जाएंगे और तमाम मुतनाज़ा बंकर्स को खाली करके फ्रंटियर कांस्टेबलरी के हवाले किया जाएगा। मुआहिदे की खिलाफ वर्जी करने वाले कबीले पर 60 मिलियन रुपए जुर्माना आयद करने की भी शर्त रखी गई। मुआहिदे के तहत बंद सड़कों को, जिनमें पेशावर पारा चिनार रोड भी शामिल था, फौरी तौर पर खोलने का फैसला किया गया, जबकि सड़कों की सिक्योरिटी की जिम्मेदारी हुकूमत को सौंपी गई। जिरगा, जो पहले इस्लामाबाद और बाद में मरी में मुनक़िद हुआ, दोनों ग्रोहों के 15-15 नुमाइंदे और मुफाहमती कमेटी के 23 अरकान शामिल थे। इस मुआहिदे के एक हिस्से के तौर पर दोनों ग्रोहों ने एक दूसरे के इलाकों से इनखला और हलाक शुदगान की मैयतों के तबादले पर इत्तेफाक किया। 2008 में मरी मुआहिदा करम के तनाज़ात को हल करने की एक अहम कोशिश थी। इस मुआहिदे में क्या तय पाया, उसकी तफसील तो आपको बताते हैं, लेकिन उन अवामिल का भी जिक्र करते हैं जो मुआहिदे पर अमल दरामद में नाकामी पर कई सवालात को जन्म देते हैं। फरीक़ैन की जानिब से फौरी जंगबंदी और हथियार डालने का वादा किया गया कि तमाम मुसल्लह गिरोह अपने हथियार हुकूमत के हवाले करेंगे, लेकिन अगर 2008 में ये वादा नहीं निभाया गया तो अब किस बुनियाद पर तवक्को की जा रही है कि तमाम गिरोह अब अपने हथियार डाल लेंगे? क्या इस बार कोई मैकेनिज्म होगा जो इस वादे पर अमल दरामद की ज़मानत दे सके? क्योंकि बज़ाहिर तो वैसा कोई मैकेनिज्म नज़र नहीं आता। महाजरीन की वापसी और बहाली, मुआहिदे के तहत उन लोगों की वापसी की ज़मानत दी गई जो फ़िरका वाराना कशीदगी की वजह से नकल मकानी पर मजबूर हुए थे, लेकिन उनकी मुकम्मल बहाली आज तक ना हो सकी। ज़मीन के तनाज़ात का हल। एक गैर जानिबदार कमेटी के ज़रिए ज़मीन के तनाज़ात हल करने का वादा भी किया गया था, लेकिन फ़रीक़ैन की जानिब से अदम एतमाद के बायस ये मसला मज़ीद पेचीदा हो गया। अगर ज़मीन के तनाज़ात 2008 से लेकर अब तक भी हल ना हो सके तो इस बार क्या मुख्तलिफ होगा? क्या कोई गैर जानिबदार कमीशन फैसले पर अमल दरामद को यकीनी बनाएगा? और क्या यहाँ के लोग इस कमीशन के फैसले को मानेंगे? अगर लैंड कमीशन का क़याम और उसके फैसले पिछले 15 सालों में मुअस्सर साबित नहीं हुए तो अब क्या मुख्तलिफ होगा? करम में कायम किए जाने वाले लैंड कमीशन की नाकामी इस बात का सबूत है कि ये एक पेचीदा और हसास मसला है, जिसे हल करने के लिए मकामी हक़ाइक़, ज़मीनी मसाइल और लोगों के एतमाद को समझना ज़रूरी है। लैंड कमीशन की नाकामी, गैर मुअस्सर फैसले। लैंड कमीशन ने कई मौके पर फैसले सुनाए, लेकिन उन पर अमल दरामद ना हो सका। उन फैसलों को दोनों फरीक़ैन की जानिब से ही मुस्तरद किया गया, क्योंकि हर गिरोह कमीशन की गैर जानिबदारी पर सवाल उठाता रहा। एतमाद का फुक़दान। मकामी आबादी का लैंड कमीशन पर मुकम्मल एतमाद भी नहीं रहा। बाज़ हल्के कमीशन को जानिबदार करार देते, जबकि दीगर उसके फैसलों को नाक़िस समझते। नतीजतन तनाज़ात बढ़ गए। सियासी मुदाखलत।
لینڈ کمیشن کے معاملات میں سیاسی اور ذاتی مفادات نے بھی کلیدی کردار ادا کیا، جس کی وجہ سے کمیشن آزادانہ طور پر فیصلے کرنے میں ناکام رہا۔ غلط تشخیص کا پہلو: کمیشن نے بعض اوقات مقامی روایات، قبائلی نظام اور تاریخی حقائق کو نظر انداز کرتے ہوئے بھی فیصلے سنائے، جس کی وجہ سے فریقین کے درمیان تناؤ بڑھا۔ لوگوں کا رد عمل، شدید مزاحمت، کئی بار کمیشن کے فیصلوں کے بعد متاثرہ فریقین نے احتجاج اور دھرنے دیے۔ بعض علاقوں میں صورتحال اتنی خراب ہوئی کہ مسلح جھڑپوں کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ قبائلی جرگوں کا کردار: لینڈ کمیشن پر عدم اعتماد کے باعث بعض قبائل نے روایتی جرگوں سے رجوع کیا، لیکن جرگے بھی اس مسئلے کا کوئی پائیدار حل پیش کرنے میں ناکام رہے۔ زمین کے مسائل حل کرنا آخر کیوں ضروری ہے؟ کرم کے تنازعات میں زمین کا مسئلہ مرکزی حیثیت رکھتا ہے اور اس کا حل نکالے بغیر علاقے میں امن کا قیام ممکن نہیں۔ زمین کے جھگڑے تنازعات کی جڑ ہیں۔ زمین کی ملکیت کے جھگڑے فرقہ وارانہ تصادم کو ہوا دیتے ہیں اور یہی تنازعات کئی دہائیوں سے بد اعتمادی کا باعث بنے ہوئے ہیں۔ زمین کے جھگڑوں کو ختم کرنا امن کی بنیاد ہے۔ ایک غیر جانبدار کمیٹی کے ذریعے ان جھگڑوں کا منصفانہ حل نکالا جائے تاکہ فریقین مطمئن ہو سکیں۔ معاشی ترقی کا دار و مدار زمین کے استعمال پر ہے۔ اگر زمین کے مسائل حل ہو جائیں تو علاقے میں زراعت، معدنیات اور دیگر وسائل کو گروے کار لاتے ہوئے ترقی بھی ممکن ہو سکے گی۔ زمین کے جھگڑے بیرونی مداخلت کو بڑھاوا بھی دیتے ہیں۔ زمین کے مسائل اکثر ان گروہوں کے لیے جگہ فراہم کرتے ہیں جو علاقے میں اپنی مداخلت قائم رکھنا چاہتے ہیں۔ ان مسائل کے حل سے ایسے عناصر کو ختم کیا جا سکتا ہے۔ کرم میں مستقل امن کے لیے سب سے پہلا اور اہم قدم ڈی ویپنائزیشن اور بنکرز کا خاتمہ ہے۔ ہتھیار امن کے خلاف ایک بڑا خطرہ ہے۔ کسی بھی تنازع کو حل کرنے کے لیے فریقین کو سب سے پہلے غیر مسلح ہونا پڑے گا، کیونکہ مسلح جھگڑے نہ صرف تنازعات کو بڑھاتے ہیں بلکہ عوام کے جان و مال کے لیے بھی خطرہ ہیں۔ اگر مسلح گروہ پہلے اپنے ہتھیار ڈالنے پر آمادہ نہیں ہوئے تو اب انہیں قائل کرنے کے لیے اقدامات حکومتی سطح پر کرنے کی بے حد ضرورت ہے۔ بنکرز کا خاتمہ خوف کے خاتمے کا ذریعہ ہوگا۔ علاقے میں موجود بنکرز خوف و ہراس کی علامت ہیں۔ جب تک یہ بنکرز موجود رہیں گے، عوام خود کو غیر محفوظ محسوس کریں گے۔ بنکرز ہٹانے کے بعد حکومت اور انتظامیہ کو کرم کے عوام کی حفاظت کو یقینی بنانے کے لیے سخت اقدامات کرنا ہوں گے، جس میں اضافی سیکیورٹی اور پولیس فورس سر فہرست ہے۔ غیر مسلح کرنے کے بعد حکومت اور مقامی قیادت کے لیے اعتماد کی فضا قائم کرنا آسان ہوگا، جس کے نتیجے میں امن کی راہ ہموار ہو سکے گی۔ کرم میں امن کا قیام نہ صرف خیبر پختونخوا حکومت کی ذمہ داری ہے بلکہ مقامی قیادت اور عوام کو بھی اپنی ذمہ داری کا مظاہرہ کرنا ہوگا۔ 2008 کے مری معاہدے کی ناکامی سے سبق سیکھتے ہوئے ایک ایسا نظام قائم کرنا ہوگا جس میں تمام فریقین کو اعتماد میں لے کر مستقل بنیادوں پر امن قائم کیا جا سکے۔ حکومت کو ریٹ آف اسٹیٹ منوانے کے لیے لوگوں کو غیر مسلح کرنے کے اقدامات کرنا ہوں گے اور وہاں کے لوگوں کو بھی اپنے لیڈران کو رضاکارانہ طور پر اسلحہ سرنڈر کرنے کی طرف مائل کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ اسلحہ واپس کرنے کے لیے سخت قانونی کارروائیاں بھی کرنا ہوں گی۔ غیر قانونی اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن اور اسلحہ مارکیٹ کا خاتمہ کرنا بھی بے حد ضروری ہے۔ مقامی برادریوں کو سیکیورٹی کی ضمانت دے کر بنکروں کا خاتمہ کرنا ہوگا۔ زمینی معاملات کے لیے جدید ٹیکنالوجی GIS جیوگرافک انفارمیشن سسٹم کے ذریعے زمین کی شفاف حد بندی اور قانونی ریکارڈ کی بحالی حکومت کو کرنا ہوگی۔ زمین کے مسائل کے حل کے لیے عدالتی نگرانی میں ایک غیر جانبدار کمیشن بھی قائم کیا جانا چاہیے۔ مقامی جرگوں کو عدالتی نگرانی میں شامل کیا جائے تاکہ فوری اور منصفانہ فیصلے ہوں۔ اب وقت آ گیا ہے کہ ماضی کی غلطیوں کو دہرائے بغیر ایک روشن مستقبل کی بنیاد رکھی جائے۔